हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम फिर से रोजमर्रा में बोले जाने वाले 50 अहम जुमलों को पढ़ेंगे। फारसी बोलचाल का ये सबक नंबर 4 है। इसमें जो जुमले दिए गए हैं, सबसे पहला जो जुमला है वो है कि मैं आपसे शर्त लगाता हूँ कि बाशुमा शर्त मी बंदम, बाशुमा शर्त मी बंदम। दूसरा है वाज़ेह नहीं है, वाज़ेह नहीं है, तो इसका क्या आएगा? वाज़ेह नीस, वाज़ेह नीस। अगला आता है क्यों नहीं। क्यों नहीं यानी चिराग खैर, चिराग खैर। चिरा का मतलब होता है क्यों, और खैर का मतलब नहीं। हकीकत में, तो दर हकीकत आ रही, दर हकीकत आ रही यानी हकीकत में। दिलचस्पी के साथ, दिलचस्पी के साथ, बा कमाले मील, बा कमाले मील। अगर आप पसंद करें, अगर शुमा माइल बाशीद, अगर शुमा माइल बाशीद। आपकी बात ठीक है, हक बाशुमास्त, हक बाशुमास्त यानी आपकी बात ठीक है। मैं उस पर कसम खाता हूँ कि मन बेआं कसम में खुरम, कि मैं उस पर कसम खाता हूँ मन बेआं कसम में खुरम। मुझे तस्लीम या मैं मुतमईन हूँ, कि मैं मुतमईन हस्तम, कि मैं मुतमईन हूँ। अब नहीं, अकनून खैर, अकनून खैर। इस तरह नहीं, न इन तूर, न इन तूर, इस तरह नहीं। ठीक है, हो बस, ठीक है यानी हो बस। हो सकता है, मुमकिन است, हो सकता है, मुमकिन است। मैं आपसे मुत्फिक हूँ, कि मन बाशुमा मुवाफिकम, मन बाशुमा मुवाफिकम। मुझे इसकी ज़रूरत नहीं, मुझे उसकी ज़रूरत नहीं। बेआं एहतियाजी ने दारा, क्योंकि आं का इस्तेमाल हुआ यहाँ उस आएगा कि मुझे उसकी ज़रूरत नहीं, बेआं एहतियाजी ने दारम। मैं शर्मिंदा हूँ, मुतासिफन, मुतासिफन मैं शर्मिंदा। क्या शर्मिंदगी, बातासुफ, क्या शर्मिंदगी, बातासुफ। यानी ये वाला जुमला जो है हैरानगी से पूछा गया है। बा क्या शर्मिंदगी यानी बातासुफ, वो बहुत गमगीन है। खीली गमगीन است, खीली गमगीन است, खीली यानी बहुत ज्यादा। एक बड़ी बदबख्ती है, ये बदबख्ती बुजर्गीज, एक बड़ी बदबख्ती है। मुझे उम्मीद है आप खुश होंगे, उम्मीदवारम खुश बाशीद, उम्मीदवारम खुश बाशीद, मुझे उम्मीद है आप खुश होंगे। आपको मुबारकबाद देता हूँ, बेशुमा तबरीक मी गोईम, बेशुमा तबरीक मी गोईम, आपको मुबारकबाद देता हूँ। मुबारक हो, मुबारक बाशीद। उसने मुझे कितना खुश किया, चे कद्र मरा खुशहाल कैल, चे कद्र मरा खुशहाल कैल। वो बहुत अच्छा है, वो बहुत अच्छा है। बिस्यार खूब है, बिस्यार खूब है। मेरे पास तुम्हारे लिए बुरी खबर है, बराए शुमा खबर बदी दारम, बराए शुमा यानी तुम्हारे लिए खबर बदी, बुरी खबर दारम मैं रखता हूँ, यानी मेरे पास तुम्हारे लिए बुरी खबर। वो बहुत चिड़चिड़ा है, वो खेली असबानी अस्त, या ये कह सकते हैं वो खेली असबानी, वो बहुत चिड़चिड़ा है। वो बद इखलाक है, वो बद इखलाक अस्त, वो बद इखलाक है, वो बद इखलाक अस्त।
آپ شک میں ہیں شما اشتباہ می کنید شما اشتباہ می کنید مجھے اس سے شرمندگی ہے مجھے اس سے شرمندگی ہے کہ من ازاں خجالت می کشم مجھے اس سے شرمندگی ہے من ازاں خجالت می کشم تم پر افسوس ہے خجالت بکش تم پر افسوس خجالت بکش کیا سست آدمی ہے کیا سست آدمی ہے چہ آدم تم بلی چہ آدم تم بلی وہ تمہارا قصور ہے تقصیر شماست تقصیر شماست وہ تمہارا قصور ہے رات خیریت سے گزرے تو شب بخیر آقا یہ آئے گا رات خیریت سے گزرے تو شب بخیر آقا وہ بیمار ہے وہ مریض ہے وہ بیمار ہے یعنی وہ مریض ہے وہ بیمار ہے بستر پر پڑا ہے او بستریست او بستریست وہ بیمار ہے وہ بیمار است بستر پر پڑا ہے بر بستریست یہ بھی کہہ سکتے اس کے سر میں درد ہے سر درد دارد اگر میرے سر میں درد ہے تو سر درد دارم آپ کا بھائی کیسا ہے تو برادر شما چتور است برادر شما چتور است بری طرح سردی لگ گئی ہے سرمائے بدی خورد است سرمائے بدی خورد است یعنی بری طرح سردی لگ گئی ہے آپ کے ابا جان کیسے ہیں پدر شما چتور است پدر شما چتور است بچے کیسے ہیں تو بچے ہا چتور اند بچے ہا چتور اند بچے کیسے ہیں ان سے میرا بہت بہت سلام کہنا ان سے میرا بہت بہت سلام کہنا سلام مرا بآنہا برسانید یا میرا سلام ان تک پہنچانا سلام مرا بآنہا برسانید میری طرف سے اپنی بہنوں کو بھی سلام کہنا از قول من بخواہران تان سلام برسانید از قول من بخواہران تان یعنی اپنی بہنوں کو سلام برسانید سلام کہنا آپ یہاں کب پہنچے شما کے اینجا رسیدید شما کے اینجا رسیدید آپ یہاں کب پہنچے پچھلے ہفتہ پہنچا ہفتے گزشتے رسیدم ہفتے گزشتے رسیدم کہاں ٹھہرے ہو کجا اقامت می کنید کجا اقامت می کنید کہاں ٹھہرے ہو یا کہاں رکے ہو کبھی مجھے دیکھنے آئیے گاہی برائے دیدن من بے آئید کبھی مجھے دیکھنے آئے تو گاہی برائے دیدن من بے آئید مطمئن رہو آؤں گا مطمئن باشید یعنی مطمئن رہا خواہم آمد آؤں گا یعنی مطمئن رہو میں آؤں گا تو مطمئن باشید خواہم آمد زیادہ تر کسی بھی وقت تقریباً ہمی وقت دن بھر کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں تمام روز ہر رات یعنی ہر شب میں بہت خوش ہوں کہ آپ سے ملاقات ہوئی کہ من خیلی خوش وقتم کہ شما را ملاقات کردم کہ من خیلی خوش وقتم میں بہت خوش ہوں کہ آپ سے ملاقات ہوئی کہ شما را ملاقات کردم تو یہ تھے 50 جملے آج کے امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ سب کو پسند آ گئی ہے اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں لائک کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں اور اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کیجیے گا ملتے ہیں اگلے سبق میں تب تک کے لیے اللہ حافظ باخدا باشی